बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मुफ्ती यासिर नदीम अलवाहिदी दामत बरकातुहुल आलिया, उनकी आपने मुख्तलिफ़ वीडियोज़ देखी होंगी। उन वीडियोज़ में जब उनसे इस तरह के सवालात किए गए कि इल्हाद की तरदीद के लिए या ये कि इस्लाम पर जो एतराज़ात होते हैं उनके जवाबात के लिए हमें किन किताबों का मुताला करना चाहिए, तो मुफ्ती साहब ने अपनी वीडियोज़ के अंदर बाज़ किताबों के नाम बार बार लिए हैं कि ये किताबें पढ़ी जाएँ। तो मुनासिब मालूम हुआ कि उन किताबों को इकट्ठा कर दिया जाए, बता दिया जाए कि वो कौन कौन सी किताबें हैं और उनकी पीडीएफ भी फराहम कर दी जाए। तो हम अपनी इस वीडियो के सामने उन किताबों का जिक्र भी कर रहे हैं और साथ साथ में उनकी पीडीएफ भी फराहम कर रहे हैं। असल किताब तो ख़रीद कर ही उसका मुताला करना चाहिए। किताब ख़रीदें, घर मंगवाएं, घर रखें। किताबें जब घर के अंदर मौजूद होती हैं तो बड़ा उनका फ़ायदा होता है। तो असल तो किताबें घर मंगवा कर ही पढ़नी चाहिए, लेकिन किसी वजह से आपकी रसाई किताबों तक नहीं हो पा रही है। इसी सूरत में आप पीडीएफ से भी फ़ायदा उठा सकते हैं। पीडीएफ जो होती हैं उनका भी मुताला किया जा सकता है। तो यहाँ इन किताबों का जिक्र किया जा रहा है। ये 8 किताबें हैं, इनका जिक्र किया जा रहा है। ऐसा मुमकिन है कि कोई किताब ऐसी भी हो जो छूट गई हो, तो अगर कोई किताब छूट गई है तो उसके बारे में बता दीजिएगा कि ये किताब रह गई है, ताकि उसको भी जो है शामिल किया जा सके। अच्छा, मुफ्ती साहब जो है जब साइंस और टेक्नोलॉजी की बात आई तो मुफ्ती साहब ने कहा कि मैं एक दिन भी स्कूल नहीं गया, लेकिन जो साइंसी उलूम हैं उनसे वाक़फ़ियत मुफ्ती साहब रखते हैं। तो वो जो साइंसी उलूम हैं मुफ्ती साहब ने इस तरह से हासिल किए कि एक वेबसाइट है खान एकेडमी के नाम से, और उस पर जो है जाकर किताबें देखी या वीडियोज़ वगैरह देखी तो वहाँ से इस्तिफ़ादा किया। तो वहाँ से भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं, लेकिन आजकल बहुत आसानी हो गई है कि ख़ुद यूट्यूब पर बहुत से वीडियोज़ इस तरह की मिल जाती हैं कि कोई भी साइंसी नुक्ते नज़र अगर उसको समझना चाहते हैं तो उसको लिख के आप सर्च करें तो उससे मुतालिक कई वीडियोज़ आपके सामने आ जाएंगी। तो जो वीडियो आपको आसान लगे तो उसको देख कर आप उसको समझ सकते हैं। मसलन इस्लाम पर कोई एतराज़ हो रहा है, अब वो एतराज़ असल है क्या, उसको आप गहराई में समझना चाहते हैं तो वीडियोज़ वगैरह देखी जा सकती हैं इस तरह की। तो जो साइंसी उलूम हैं उनको हासिल करना भी अब बहुत आसान हो गया है। बहरहाल ये किताबें देख लीजिए। इनमें से जो सबसे पहली किताब है यह है अल इंतिबाहातुल मुफीदा, जो हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह की किताब है। इस रिसाले में शुबहात जदीदा का बाज़ाब्ता जवाब नहायत वदाहत से दिया गया है। ये बड़ी ही शानदार किताब है। मुख्तलिफ़ ज़बानों में इसके तर्जुमे भी हो चुके हैं। बहुत से हजरात ने इसकी शुरुआत भी लिखी हैं, और हज़रत अक़दस मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया हज़रत भी इस किताब को पढ़ने की तरग़ीब देते हैं कि इस किताब का ज़रूर मुताला करना चाहिए। तो अल इंतिबाहातुल मुफीदा एक तो ये किताब है, इसका ज़रूर मुताला होना चाहिए। ऐसे ही हज़रत थानवी रहमतुल्लाहि अलैह की जो मशहूर व मारूफ़ किताब है अशरफुल जवाब, इस्लाम पर एतराज़ात व शुबहात पर अक़ली व नक़ली जामे और दिलचस्प जवाबात उलमा व अवाम के लिए यकसा मुफीद, ये इसके पहले सफ़े पर ही बात लिखी गई है। तो अशरफुल जवाब के नाम से जो हज़रत की ये तहरीर है और ये किताब है बड़ी मुफीद है। इसका भी जो है ज़रूर मुताला होना चाहिए। इसकी तरग़ीब उलमा, असातिज़ा आम तौर से इसकी तरग़ीब दिया करते हैं कि इस किताब का मुताला होना चाहिए। ऐसे ही हज़रत थानवी रहमतुल्लाहि अलैह की किताब है अहकाम इस्लाम अक़ल की नज़र में। तो इसमें यह कि जिसमें तमाम शरई अहकाम की अक़ली हिकमतें और मसलिहतें, अहकाम इलाही के असरार व फ़लसफ़ी ज़ाहिर की गई है, और साबित किया गया है कि तमाम अहकामात शरीयत ऐन अक़ल के मुताबिक हैं। किताब की तरतीब फ़िक़ही अबवाब पर रखी गई है। गोया कि इस किताब के अंदर अहकाम इस्लाम अक़ल की नज़र में इसमें इस्लाम के जितने भी अहकामात हैं तो उनकी क्या अक़ली दलील हो सकती है, क्या उस हुक्म के पीछे वजह हो सकती है, वो वजूहात जो है बयान की गई हैं। 3 हिस्सों के अंदर है ये। बहुत मुमकिन है कि किसी ने एक हिस्से में इसको जो है छापा हो, तो देख लीजिएगा। इसकी पीडीएफ भी इंशाअल्लाह आपको मिल जाएगी। ऐसे ही हज़रत अक़दस थानवी रहमतुल्लाहि अलैह की किताब है बवादिरुन नवादिर, जो बड़ी मशहूर व मारूफ़ किताब है, और अब तो बहुत से हजरात ने इस पर काम भी किया। पहले तो ये जब आया करती थी तो इसकी इबारत पढ़ना भी बहुत मुश्किल हुआ करता था, लेकिन अब तो नई तहरीर के साथ जदीद उसलूब में बड़े उम्दा कागज़ के साथ आ गई है। बहुत से हजरात ने नए तर्ज़ के साथ इसको छापा है, और बाज़ जो मुश्किल बहसें थी या मुश्किल अल्फाज थे
ان کی تشریح بھی کر دی گئی ہے۔ بنگلور سے حضرت مفتی شعیب اللہ خان صاحب دامت البرکاتہ العالیہ حضرت نے بھی اس کتاب کو جو ہے چھاپا ہے، اس کی تسہیل کی ہے، جہاں جہاں مشکل الفاظ تھے یا مشکل بحثیں تھیں ان کی تسہیل کر کے آسان زبان میں اس کو چھاپا گیا ہے۔ اور یہ اس میں یہ ہے کہ تفسیر، حدیث، فقہ، علم کلام اور تصوف کے نادر علمی مضامین پر مشتمل حضرت کی آخری تصنیف، حضرت حامد رحمۃ اللہ علیہ کی آخری کتاب ہے۔ کتاب کے تقریباً 8 یا 10 دن کے بعد حضرت حامد رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا تھا، اور حضرت مفتی تقی عثمانی دامت البرکاتہ العالیہ نے لکھا ہے کہ حضرت کو اس کتاب کا بہت زیادہ انتظار تھا۔ جب یہ کتاب چھپ کر آئی تو حضرت نے اس کتاب کو ہاتھ میں لیا اور ہاتھ میں لے کر یہ فرمایا کہ میری جان اس کتاب میں اٹکی ہوئی تھی، یہ حضرت نے فرمایا۔ اور پھر جو نسخے تھے حضرت کے پاس، جو نسخے آئے تھے، تو وہ نسخے جو ہے جو وہاں موجود تھے ان کے درمیان میں ان کو تقسیم کر دیا۔ تو یہ بڑی اہم کتاب ہے اور بڑی مشہور بھی ہے، تو اس کا بھی مطالعہ کیا جائے۔ آسان کتابیں آپ نے پڑھ لی ہیں، اس کے بعد کچھ مشکل مضامین اور مشکل بحثیں جن کی ترغیب مفتی یاسر نجم الواجدی صاحب اپنی ویڈیوز کے اندر دیتے ہیں جن کتابوں کی، تو ان میں سے ایک کتاب حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کی بانی ہے، ان کی کتاب ہے حجت الاسلام، عصر حاضر کی بڑی اہم ضرورت پوری کرتی ہے۔ کتاب میں خدا تعالیٰ کا ثبوت، توحید، رسالت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں نجات کا منحصر ہونا، قیامت، جزا، سزا، جنت، دوزخ، ملائکہ، جنات وغیرہ کا عقلی دلائل سے اس بات اور سائنس و جدید افکار کی مزاحمت سے دفاع پہلو بہ پہلو موجود ہے۔ اس کے علاوہ انسانی زندگی کے مقصود اصلی کی نشاندہی، صراط ہدایت کی تعین، احکام اسلام کی علتیں اور حکمتیں عقل کی روشنی میں ذکر کی گئی ہیں۔ تو یہ بڑی شاندار کتاب ہے حجت الاسلام، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ ایسے ہی حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے انتصار الاسلام۔ یہ کتاب اسلامی تعلیمات پر کیے گئے 10 مختلف اعتراضات کے جوابات پر مشتمل ہے۔ تو اصل حضرت کی جو مختلف رسائل ہیں ان رسائل کو اکٹھا کر کے مقالات کی شکل میں بھی بعض حضرات نے چھاپ دیا ہے۔ تو مقالات حجت الاسلام کے نام سے مقالات چھاپے گئے ہیں۔ تو مقالات حجت الاسلام کی جو دوسری جلد ہے اس کے اندر یہ رسالہ آپ کو انتصار الاسلام کے نام سے مل جائے گا۔ مقالات حجت الاسلام میں جتنی بھی کتابیں شامل ہیں اور جتنے بھی رسائل اس کے اندر شامل ہیں حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے، تو کوشش یہی ہونی چاہیے کہ سب کا مطالعہ ہو جائے۔ ایسے ہی حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا رسالہ ہے قبلہ نما، یہ مقالات حجت الاسلام کی 11ویں جلد کے اندر ہے، تو اس کا بھی جو ہے مطالعہ کیا جائے۔ ایسے ہی حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے تقریر دل پذیر، یہ مقالات حجت الاسلام کی 8ویں جلد کے اندر موجود ہے۔ اس میں اس طرح کے عناوین پر گفتگو کی گئی ہے کہ دنیا کے لیے کسی سانے کا ہونا ضروری ہے، وحدانیت خدا کا ثبوت، ابطال تثلیث، عیسائیوں کا جو نظریہ ہے ٹرینٹی کا، اس کو جو ہے باطل ثابت کیا گیا ہے، موجودہ انجیل محرف ہے، خدا بشر نہیں ہو سکتا، معتزلہ وغیرہ کا رد، خیر اور شر کے الگ الگ خالق ماننے والوں کی تردید، 2 مثالیں، ہندوؤں کے نزدیک بھی در حقیقت خدا ایک ہی ہے۔ یہ میں نے صرف ایک صفحہ دکھلایا ہے، اس طرح سے پوری ایک کتاب ہے جس کے اندر بہت سے موضوعات پر گفتگو کی گئی ہے۔ تو یہ 8 کتابیں ہیں، ان 8 کتابوں کا ضرور مطالعہ کرنا چاہیے، اور ان کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی کتابیں ہیں ان کا بھی مطالعہ کیا جائے۔ یہ در حقیقت مفتی یاسر نجم الواجدی صاحب نے اپنی ویڈیوز کے اندر ان 8 کتابوں کا چونکہ بار بار ذکر کیا ہے، تو یہ 8 کتابیں یہاں ذکر کر دی گئی ہیں۔